अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं और राजा अदनान और आप देख रहे हैं यूनिक मार्केटिंग। बात करेंगे लाहौर मोटरवे सिटी में जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं उसके हवाले से। नॉर्मली हमने ओवरऑल लाहौर मोटरवे सिटी पे काफ़ी वीडियोस की हैं, बात की है, लेकिन हमने मिक्सचर बात की है। ज़्यादातर हमारा जो रुझान था वो रेजिडेंशियल प्लॉट और ओवरऑल सोसाइटी पे हमने डिस्कशन की है। लेकिन आज की जो वीडियो है इसमें हम सिर्फ़ और सिर्फ कमर्शियल को डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि कमर्शियल काफ़ी ज़्यादा ब्लॉक्स में आपके लिए पोजेसन प्लॉट्स अवेलेबल हैं कमर्शियल के। तो कमर्शियल जो है वो पी ब्लॉक में अगर आप जब सोसाइटी में एंटर होते हैं तो सबसे पहले जो है वो पी ब्लॉक आता है। तो वहाँ पे 2 मरला कमर्शियल और 5 मरला कमर्शियल की कैटेगरीज़ हैं और सारे पोजेसन अवेलेबल है। यहाँ पे अगर कमर्शियल के रेट्स की बात की जाए तो जो 2 मरला कमर्शियल है ये तकरीबन मिल जाता है कोई 35 लाख से लेके 45 लाख तक। 45 कह लें, जो आप बिल्कुल फ्रंट पे जो आ रही है कटिंग 2 मरला की, वो 55 लाख तक जाता है तकरीबन रेट ये है। इसी तरह अगर हम कनाल में बात करें, 5 मरला कमर्शियल में बात करें तो 5 मरला जो है वो कोई 1.25 करोड़ से लेके अप टू 160-180 तक जो है इसके रेट्स जाते हैं। इसी तरह अगर हम चले जाते हैं आगे, प्लाजा है, वहाँ पे कमर्शियल शॉप्स अवेलेबल हैं। जो फ्रंट्स पे शॉप हैं उनकी जो प्राइजेज़ हैं वो तकरीबन 55 लाख 57 लाख तक शॉप मिल जाती है। तो आगे इसी तरह टी ब्लॉक आ जाता है। टी कमर्शियल में भी जो है वो प्लॉट्स अवेलेबल हैं जो कि 2 मरला कमर्शियल है, फिर 5 मरला कमर्शियल की भी कटिंग है। 2 मरला जो कमर्शियल है उनकी जो प्राइजेज़ हैं वो तकरीबन 28 लाख से लेके 35 लाख तक रेट्स हैं। उसके अलावा इसी तरह 5 मरले हैं जो कि 70-80 लाख तक जो है 5 मरला मिल जाता है। आगे 2 मरला कमर्शियल की पॉकेट आती है जो कि टी प्राइम में है। वहाँ पे रेट्स जो हैं वो तकरीबन 35-40 लाख तक 2 मरला कमर्शियल रेट्स हैं। अच्छा, अगर आप कमर्शियल में अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आप कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं या रेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप बिल्डिंग बनाना चाहते हैं तो अगर आप ओवरऑल बात करें सारे प्रोजेक्ट्स के सराउंडिंग, तो यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है कि रेट्स की हम बात करते हैं। रेट्स काफ़ी मुनासिब हैं पोजेसन में। आप अगर 2 मरला कमर्शियल कंस्ट्रक्ट करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप 45 लाख का भी 2 मरला कमर्शियल लेते हैं तो उस पर आप कंस्ट्रक्शन कास्ट लगा के अप टू तकरीबन 65-75 लाख तक, आपको 70 लाख तक 2 मरला कमर्शियल बन जाता है और तकरीबन 50,000 तक आप वहाँ से रेंट जनरेट कर सकते हैं। और अगर आप 5 मरला की बात करें तो 5 मरला जो कि वो उसकी सारी कटिंग फ्रंट पे है बिल्कुल, तो वहाँ पे रेंट्स भी ज़्यादा है। ओबियसली उसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बहुत ज़्यादा है क्योंकि 5 मरला में कंपेयर टू 2 मरला कॉस्ट जो है वो ज़्यादा आती है। तो 5 मरला में ये है कि अगर अभी हम किसी और जगह पे अगर हम 5 मरला कमर्शियल की कंस्ट्रक्शन करवाते हैं या प्लॉट ख़रीदते हैं तो वो फिर भी हमें तकरीबन 3 से 4 करोड़ तक एक्सपेंस आ जाता है। यहाँ पे ये फ़ायदा है कि 5 मरला के अंदर हमें अगर 1.25 करोड़ का प्लॉट मिलता है तो उसके ऊपर अगर हम कंस्ट्रक्शन लगा के तकरीबन 2.25 करोड़ तक 2.5 करोड़ तक आपका एक पूरा प्लाजा बिल्डिंग जो है वो रेडी हो जाती है। इसी तरह अगर हम एक शॉप ले लेते हैं तो शॉप में 57 लाख या 55 लाख में हमारी शॉप पोजेसन शॉप जो है वो प्लाजे के अंदर मिल जाती है और उसका रेंट तकरीबन 25 से 35 हज़ार के दरमियान लोकेशन वाइज जो है वो रेंट मिल जाता है। इसी तरह आप आर ब्लॉक में कमर्शियल ले सकते हैं, आप कंस्ट्रक्शन वहाँ पे भी करवा सकते हैं। वहाँ पे पी ब्लॉक से अगर कंपेयर करें रेट वाइज तो आर ब्लॉक के रेट्स कम हैं कंपेयर टू पी ब्लॉक। आर ब्लॉक में 2 मरला कमर्शियल जो है वो आपको मिल जाता है तकरीबन 30 लाख से 35 लाख के दरमियान। इसी तरह 5 मरला जो है वो कोई 85 लाख से 1 करोड़ तक आपको 5 मरला कमर्शियल मिल जाता है। और वहाँ पे भी इसी तरह अगर आप आर ब्लॉक की भी मार्केट जो है वो पी ब्लॉक की तरह अच्छी मार्केट है और वहाँ पे काफ़ी बिल्डिंग्स रेंट आउट ऑलरेडी हैं। 2 मरला कमर्शियल जो है वो तकरीबन 55 लाख तक आपकी बिल्डिंग इंक्लूड प्लॉट जो है वो रेडी हो जाता है और आप वहाँ पे भी तकरीबन 40 हज़ार तक रेंट ले सकते हैं दोनों पोर्शंस के।
تو اسی طرح اگر آپ ایس ہومز میں چلے جائیں وہاں پہ بھی کچھ پوزیشن ہے کچھ نان پوزیشن ہے، موسٹ آف دیم پوزیشن ہو گئے ہیں، وہاں پہ بھی بلڈنگز بن رہی ہے، وہ بھی اسی طرح کے ریٹس ہیں. 30-35 لاکھ کا آپ کو 2 مرلہ کمرشل مل جاتا ہے. 4 مرلہ جو کمرشل ہے وہ تقریباً 45 لاکھ 50 لاکھ اپ ٹو 65 لاکھ تک جو ہے وہاں پہ ریٹس ہیں. تو یہ تقریباً اوورآل جو میں نے آپ کو ریٹس کمرشل کے بتائے ہیں لاہور موٹر وے سٹی کے، یہ آلموسٹ جو نیئرسٹ ریٹس ہیں. اس میں کوئی تھوڑی بہت کمی پیشی ہو سکتی ہے، کوئی 19-20 ہو سکتا ہے، لیکن یہ نیئرسٹ ریٹ ہیں. یہ مارکیٹ ہے وہاں کی کمرشل. اور کمرشل میں انویسٹمنٹ کرنے کا سب سے اچھا فائدہ، سب سے بہترین فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ اتنی اماؤنٹ ریزیڈینشل میں انویسٹ کرتے ہیں تو ریزیڈینشل میں اتنا آؤٹ کم نہیں آتا، اتنی گروتھ نہیں ہے جتنی آپ کے کمرشل میں گروتھ ہوتی ہے. اور اچھی بات یہ ہے لاہور موٹر وے سٹی میں کہ آپ کی کمرشل جو ہے وہ ریزنیبلز ہیں، اس کے ریٹ کوئی بہت ہیوج نہیں ہے. جیسے کہ تقریباً آلموسٹ 20,000 کنال کی یہ سوسائٹی ہے، اور اتنی سوسائٹی میں اگر آپ کو کمرشل 2 مرلہ جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کوئی 45-55 لاکھ میں اگر آپ کو مل رہا ہے تو یہ بہت اچھے ریٹس ہیں، اور فیوچر میں اس کی گروتھ بھی بہت اچھی ہے، ریٹس بہت اوپر جائیں گے. دوسرا ہمارے پاس سیکنڈری جو آپشن ہے وہ یہ ہے، یا آپ اس کو، ہر بندے کی ایک ڈیفرنٹ ریکوائرمنٹس ہے، اس کے اپنے ڈیفرنٹ گولز ہیں ان ٹرم آف انویسٹمنٹ. تو پلازے میں اگر جو ایل ایم سی ٹوین پلازا ہے وہاں پہ شاپس اویلیبل ہیں. اگر آپ فرنٹ پہ بھی ہے، میں نے جیسے ریٹ آپ کو بتایا کہ کوئی 55 لاکھ تک آپ کو شاپ مل جاتی ہے فرنٹ پہ، اور جس کا رینٹ 25 سے 35 ہزار تک رینٹ ہے. لوکیشن وائز جس طرح کی لوکیشن ہوگی ویسا رینٹ ملے گا. اسی طرح جو سینٹر میں شاپس ہیں، مڈل میں آتی ہیں، وہ شاپس جو ہیں وہاں پہ فی الوقت تو کوئی اتنی رینٹ کی گروتھ نہیں ہے، اور نہ ہی ریٹ اتنے اس کے ہائر ہیں، ریٹس بھی مناسب ہے. وہاں پہ انویسٹمنٹ پرپس کے لیے اچھا ہے، اگر آپ ابھی انویسٹمنٹ کر لیں تو فیوچر میں وہ آپ کی بہت اچھی انویسٹمنٹ ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ وہاں پہ کوئی اون نہیں ہے اتنا زیادہ، ریزنیبل اون ہے، ریٹس بھی کم ہیں. اسی طرح جو پلازے کی بیک سائڈ ہے وہاں پہ بھی ریٹس ابھی کم ہیں کمپیئر ٹو فرنٹ سائڈ. تو یہ بیک سائڈ جو شاپس آ رہی ہیں اس کا بھی فیس جو ہے وہ بیک فرنٹ پہ آتا ہے. تو یہ اس کے سامنے کچھ کمرشل ہے، کچھ ریزیڈینشل پلاٹ ہے جو بیک سائڈ پہ ہیں. تو یہاں پہ آپ کا جو آگے 57 لاکھ ہے، یہاں پہ آپ کو کوئی 40-45 لاکھ تک شاپ مل جاتی ہے. یہاں پہ شاپس کے جو سائزز ہیں وہ کوئی شاپس جو ہیں ڈیپینڈ ہے، کوئی 180 اسکوائر فٹ کی ہے، کوئی 200 اسکوائر فٹ ہے، 210 220 تقریباً میکسیمم یہی اسکوائر فٹ ہے. تو یہ وہ تمام شاپس ہیں جو کہ پلازا کے اندر ہے. اسی طرح فرسٹ فلور میں ہے. اگر آپ سینٹر میں لیتے ہیں تو آپ کو آلموسٹ وہی پرائز میں بھی مل جائے گی جو پرائز بکنگ پہ ملی تھی، یا اس سے سلائٹلی تھوڑا بہت اس کے اوپر اون ہوگا جسے آپ پروفٹ کہہ لیں. تو یہ ایک اچھی اپرچونٹیز ہیں کمرشل میں انویسٹمنٹ کرنے کے حوالے سے. آپ پلازے میں انویسٹ کر لیں، آپ 2 مرلہ کمرشل میں انویسٹ کر لیں، یا آپ 5 مرلہ کمرشل میں انویسٹمنٹ کر لیں. پی بلاک میں کافی آپشنس ہیں. پی بلاک میں 2 مرلہ میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، وہاں پہ رینٹ بھی اچھا ہے. اور پی بلاک میں اگر آپ 2 مرلہ کمرشل میں بلڈنگ بناتے ہیں تو وہ آپ کا زیادہ سے زیادہ 65 لاکھ میں پلاٹ اور پلس تقریباً جو ہے، اس میں کوئی 4-5 لاکھ کی بریکٹ ہے جو کہ اوپر نیچے ہو سکتا ہے، لیکن اوورآل جو ریٹ ہے وہ 65 لاکھ تک آپ کا 2 مرلہ کمرشل ریڈی ہو جاتا ہے. اور اس میں تقریباً رینٹ بھی اچھا ہے جیسے آپ کو پہلے بتایا ہے. تو یہ وہ کمرشل کی سچویشن ہے اوورآل لاہور موٹر وے سٹی میں. تو آپ جتنا بھی ہے کمرشل میں آئیں، کمرشل میں انویسٹمنٹ کریں. کمرشل میں آپ کو پتہ ہے کہ آلویز گروتھ زیادہ ہوتی ہے کہیں بھی ہو. تو یہ تمام وہ فیکٹس تھے کمرشل کے حوالے سے جو میں نے لاہور موٹر وے سٹی کے آپ کو بتائے ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ. اسٹے بلیسڈ.